अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इस वक्त इज्तिमा ख़ुदाम अल-अम्बिया 2023 का तीसरा दिन है और अभी आखिरी जो सेशन है, जो तकरीब इनामात और आखिरी उसका आगाज़ हो चुका है। तो हम इस खूबसूरत एंट्री से दाखिल होते हुए आगे चल के देखते हैं कि मेन जो इज्तिमा गाह है और उसके आगे जो जगह है ग्राउंड की ग्रीनरी, वहाँ क्या हो रहा है। बाकी आप ये सारे जितने स्टॉल्स लगे हुए हैं, ये आप पहले डिटेल के साथ देख चुके हैं पहले दिन की वीलॉग्स में। ये वही झंडे लहराते हुए हवा के अंदर, खूबसूरत मौसम अल्लाह ने इस दफ़ा तीनों दिन बड़ा खूबसूरत मौसम अता किए रखा। अब ये बाकी अब तलावत की आवाज़ सुन रहे हैं आप। अभी आखिरी सेशन का जो प्रोग्राम उसका आगाज़ हो चुका है। ये वो मनाज़र हैं जो आप लाइव मनाज़र देख रहे हैं। इज्तिमा ख़ुदाम अल-अम्बिया जर्नी 2023 का आखिरी सेशन जो होता है इनामात का और फिर अलविदाई। बाकी के जो सेल्ट थे या बाकी के जो स्टॉल्स थे वो मैंने आपको तकरीबन उनकी डिटेल बता दी थी। सिर्फ ये खुदाम काफ़े का जो सेल्ट है ये रह गया था, प्रोग्राम अभी चल रहा है। सिर्फ मैं एक झलक आपको अंदर से दिखा देता हूँ। मैं ये बहुत ही दिलचस्प किस्म का सबसे ज़्यादा दिलचस्प स्टॉल है। यहाँ पे ये जो खुदाम हैं या तिफ़ल हैं या बाज़ जो मेहमान हैं वो यहाँ आते हैं, उनके लिए ये तरह तरह का मशरूबात गर्म ठंडा इंतज़ाम है। और आप ऊपर देख सकते हैं लिस्ट लगी हुई है, प्राइसेस हैं हर चीज़ की। फिर यहाँ मजलिस ख़ुदामत और ये एक किनारा नुक्कड़ बनाई है इन्होंने, यहाँ पे आस के मुरब्बी एंड मीट मुरब्बी। इसका मतलब यह है कि जो लोग यहाँ आएंगे इस साइड पे, जो यंग मुरब्बियान या पुराने मुरब्बियान, उनके साथ आप किसी भी तरह का क्वेश्चन आंसर का जो सेशन है वो कर सकते हैं। आपके दिल में कोई क्वेश्चन है, आपसे कोई बात क्लियर करने वाली है, लेकिन क्योंकि अब आखिरी सेशन चल रहा है, तलावत नज़म और बाकी, इसलिए इस जगह पे अब आना मना है जी। बाकी के आप जैसे देख रहे हैं ये जितने बने हुए हैं स्टॉल ये इस वक्त बंद हैं, बल्कि अब आहिस्ता आहिस्ता इनको समेट दिया जाएगा क्योंकि आखिरी सेशन शुरू हो चुका है। आप आवाज़ सुन रहे हैं, अभी आपने तलावत सुनी, उसका तर्जुमा सुना। तो मेरा ख्याल अभी इसी दौरान से फ़ायदा उठाते हुए हमारे अभी ये अहद जो ख़ुदाम अल-अम्बिया का एक अहद के अल्फाज होते हैं बाकायदा, वो शुरू होने लगा है। उसकी भी मैं आपको कुछ झलक दिखा देता हूँ। जो लोग अल्लाह इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं इकरार करता हूँ कि दीनी, कौमी और मिली मफाद की खातिर अपनी जान, माल और इज्जत को कुर्बान करने के लिए हर दम तैयार रहूँगा। इसी तरह खिलाफत अहमदिया के कायम रखने की खातिर हर कुर्बानी के लिए तैयार रहूँगा। और खलीफा वक्त जो भी मारूफ फैसला फरमाएंगे उसकी पाबंदी करनी ज़रूरी समझूंगा इंशाअल्लाह।
لیں جی آپ کے سامنے جو اس وقت آپ منظر دیکھ رہے ہیں، یہاں 3 4 5 افراد پیاری بستی کی یادیں، ایک گروپ ہے جو ربوہ کے ان بچھڑے ساتھیوں کو ملا کر بنایا گیا ہے جو پوری دنیا میں بس رہے ہیں، اور اس کے جو روح یا جنہوں نے یہ آئیڈیا دیا ہے ہمارے ساتھ موجود ہیں بشارت صاحب. یہ ایک مانی ہوئی جانی مانی ہستی ہیں ربوہ کی، بشارت کلاتھ ہاؤس یا وہ کوئٹہ کلاتھ ہاؤس کے نام سے ان کی دکان تھی. تو یہ بھی خدام الاحمدیہ کے اجتماع میں کیا لینے آئے ہیں، ان کو پوچھتے ہیں کیا جذبہ ہے ان کے ساتھ کہ یہ ناصر ہوتے ہوئے آج خدام الاحمدیہ کے اجتماع میں. جی بشارت صاحب. بات یہ کہ جب اجتماع ہوتا نا خدام الاحمدیہ کا، جی جی تو گولزار میں سیک تھا، میرا ٹینٹ اول آتا تھا، وہی جوش یہاں لے کے آیا ماشاء اللہ. اور نوجوان دیکھے ہیں، دل خوش ہوا ہے، بالکل اور رش بھی کافی ہے، اور اتنا انجوائے کیا کہ اب کھانا بہت اچھا تھا، انتظامات تقریباً سارے بہتر تھے. بہترین. گاڑی کو تھوڑا سا مسئلہ ہوا لیکن وہ بھی ہم نے گاڑی کھڑی کی ہے سائڈ پہ. مجھے لگ رہا ہے بشارت صاحب، مجھے لگ رہا ہے کہ یہ پروگرام اٹینڈ کر کے آپ نے اپنی زندگی میں کم از کم کتنے دن جو ہے وہ اضافہ کر لیا ہے یہ پروگرام اٹینڈ کر کے. بالکل آپ نے صحیح بولا، اور میری خواہش تھی کہ کل بھی میں ہوں جی. لیکن میں کل کسی طرح نہیں آ سکا. عامر صاحب ہیں ہمارے گروپ پیاری بستی کے، ان کی اکثر ہم باتیں پیاری پیاری سنا کرتے ہیں. اچھا انہوں نے مجھے لے کے آئے ہیں اور ساتھ گھر چھوڑنے بھی نہیں گئے. ماشاء اللہ، اور ثواب پہ ثواب. عامر صاحب تھوڑا آپ بھی بتا دیں. نہیں کچھ آپ اجتماع میں شامل ہوئے ہیں اور آپ ماشاءاللہ بستی کے گروپ میں بڑی اچھی باتیں بھی ہیں، تو کیا محسوس کر رہے ہیں کہ اجتماع میں ناصر ہوتے ہوئے خدام کے اجتماع میں یہ واپس جوانی کی طرف نہیں لے جاتا فیلنگ میں؟ بالکل ایسے ہی ہے. اچھا. جب سے میں تقریباً 87 سے جرمنی میں ہوں. اچھا. بچپن تقریباً سارا ادھر گزرا ہے. اچھا. 18 سال کی عمر ادھر ہی ہوئی ہے آ کے. تو میں نے ابھی تک کوئی انصار اللہ کا اور خدام الاحمدیہ کا اجتماع نہیں چھوڑا. ماشاء اللہ، زبردست کمال بات کی. حالانکہ یہاں لوگ کاموں کی وجہ سے مصروف ہیں. کرونا کی مجبوری کی وجہ سے یہ اجتماع نہیں ہوئے. اچھا. اس میں ہم نے ایسے اپنے آپ کو محسوس کیا ہے کہ جیسے ہمارا کچھ گم گیا ہے. ماشاء اللہ. اور انشاءاللہ خلیفہ وقت بھی آ رہے ہیں. ہاں جی، اگلے 2 ہفتے بعد ہمارا انصار اللہ کا اجتماع ہے سالانہ، پھر اس کے بعد جلسہ آ رہا ہے. اس کے بعد جلسہ ہے. صحیح ہے. یہی برکتیں ہیں، اس کی بدولت ہی ہم ادھر ہیں. بالکل سب کچھ ملتا ہے، ورنہ جہاں ہم رہتے ہیں یہ صحیح بات ہے. ربوہ کے رہنے والے. بالکل نہیں ان شاء اللہ تعالیٰ سے ماشاء اللہ. ایک میل جول کا بھی اچھا ذریعہ ہے، بہت اچھا. روحانی بھی بالکل، اور جسمانی بھی بڑی زبردست غذا کا انتظام کیا تھا. بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا. باقی جو دوست اگر ان دوستوں میں سے کچھ بتانا چاہیں یا کوئی تعارف کروانا چاہیں تو ہم کیوں جی آپ کچھ اگر کوئی 1 2 لفظ بتانا چاہیں تو. میرا تو ربوہ سے تعلق نہیں ہے، میرا تو راولپنڈی سے تعلق ہے. اچھا. یہ 4 بھائی بیٹھے ہوئے ہیں. تعلق ربوہ سے ہو، پنڈی سے ہو، جو ایک رشتہ جو ہمارا جوڑ دیا ہے نا مسیح مولا رشتہ تو ہمارا ہے ہی. منیر صاحب. ہاں جی، جو ہیں کچن میں کام کرتے ہیں. میں بالکل جانتا ہوں، بہت لمبی خدمت پائی، منجے ہوئے کوک ہیں. صحیح بات ہے. اور آپ بھی آپ کو بھی ہم دیکھتے رہتے ہیں ضیافت کے شعبے میں. میرا تعلق اسی حلقے سے ہے، مطلب بول رہا ہے اچھا. حلقے میں ہو رہا ہے اجتماع. ٹھیک ہے. یہ ہمارے میزبان بھی ہم ہیں. ماشاء اللہ زبردست. آپ یہ بزرگ جو آپ بھی اپنا نام بتا دیں. خان ارشاد احمد صاحب. اچھا ماشاء اللہ. آپ بھی اکثر اجتماعات تقریباً نظر آتے رہتے ہیں. اچھا. ویری نائس جی. ہمارے ساتھ ادھر ہیٹ پہنے ہوئے ایک دوست بیٹھے ہیں، ایسے ہی لگ رہا ہے جیسے کوئی گورے ہیں، مطلب میں ان سے پھر بھی اردو میں بات کر لیتا ہوں. جی ذرا تھوڑا آپ بھی تعارف کروا دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. خاکسار کا نام امتیازن بٹی ہے. اچھا. اور خاکسار ایک لمبے عرصے سے گرمی سے ہے. یہ محض اللہ تعالیٰ کی بہت جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے. جب خاکسار آیا تھا جی تو اس وقت تو جلسے تمام پہ مطلب 40 لوگ 50 ہو جائیں تو ہم بڑا خوش ہوتے تھے. بالکل صحیح ہے. ٹیم بنانے کے لیے بھی ہمیں دوسرے شہروں کے ایک
टीम के या। बंदे दूसरे में, मतलब उस टाइम ज़्यादा तो नहीं, 5-6 ही होते थे एक टीम जी में, जी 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 लेकिन वो भी पूरे करने बहुत मुश्किल बिल्कुल सही बात है, आपकी बात और है। नूर मस्जिद में और हम अब ज़रा इधर नज़र डालें, हज़ारों की तादाद में ये खादिम रबी ये कुछ हैं पूरी जर्मनी से, दूर दूर से मतलब आए हुए। तो कभी सोचा भी नहीं था, अल्लाह ताला ने इतना हमें दिया है कि जितना शुक्र अदा करें बिल्कुल सही बहुत बात। काम है। बहुत शुक्रिया जी। वो एक शेर भी है ना, एक कतरा उसके फजल ने दरिया बना दिया, क्यों बिशारत साहब? इसका ये अल्लाह के फजल से बिल्कुल ऐसे ही है। बहुत अच्छा, ये बरकतें हैं हज़रत मसीह मौद। बिल्कुल सही बात। ये हमारे एक दोस्त अभी तशरीफ़ लाए हैं, इनसे भी कुछ तारफ़ ले लेते हैं, अपना नाम भी बता। अताउल्ला खान, अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। जमात जिंगन से हूँ जिंगन से, ठीक। और मेरे शोबे गैस अच्छा, मेंटेनेंस मेंटेनेंस पे आप अंसार में या यहाँ भी? संसार में भी और जमात में जमात में, ठीक है। जैसा सामने अच्छा, पाकिस्तान से कहाँ से? रबो रब्बा से। माशाल्लाह जी, देखें कैसे कैसे चेहरे, कैसे कैसे इंसान हमें मिल रहे हैं। ये सारी बरक़ात ऐसे इज्तिमात की। अच्छा, बिशारत साहब जो हैं, अच्छा इन्होंने वो जो बस्ती, हमारी प्यारी बस्ती की प्यारी वो जो बनाई है ना, बड़े दोस्त उसमें एंजॉय करते हैं, बड़े बिल्कुल। बहुत शुक्रिया जी, आप सब ने टाइम दिया है। बाकी ये खूबसूरत नज़म जो है वो आपने सुनी। अब हम थोड़ा अंदर का चल के माहौल देख लेते हैं। साथ साथ पानी पिलाने का भी इंतज़ाम है, जो लोग प्यास में बैठे हैं। सर पे अल्लाह का साया रहे ना सर पे अल्लाह